अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मनी खान एस्ट्रोपाबिस्ट आपकी खिदमत पे हाजिर है। हम सिलसिला वही दोबारा शुरू करते हैं। लियो से बुर्ज असद है, सैयारा शम्स है। 17 जनवरी से लेके 24 जनवरी तक ये हफ्ता कैसा गुजरेगा? माली मामलात में मुश्किल नजर आती है। अखराजात पर काबू रखें, बहुत अखराजात नजर आ रहे हैं, बेजा के खतर आ रहे हैं। सी जो लोग अपनी नौकरी से परेशान हैं, जिनको नजर आ रहा है कि मेरी नौकरी छूट जाएगी, अपने अफसरान बाला से, अपने मालकान से प्यार मोहब्बत से पेश आए, वरना नौकरी जो है ना वो खत्म होती नजर आ रही है। ऐसे जज्बात को काबू रखें। तालिब इल्मों का अपनी तालीम की तरफ रुझान रहने, आला तालीम हासिल करने के लिए बैरूनी मुल्क का सफर भी बन सकता है। आपके उस्ताद, जो आपके टीचर हैं, जो आपके उस्ताद हैं, वो आपसे शफकत से पेश आएंगे और आपके हर मामलात को समझेंगे और आपके मसले मसाइल को सुनेंगे और हल भी करेंगे। से इसी के साथ साथ मिड में ख्वाहिशात पूरी होती नजर आती हैं, मगर तहम्मुल मजाजी से काम लीजिएगा, इंशाल्लाह अल्लाह बेहतर करेंगे। ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए आपको बेजा का पैसा खर्च करना पड़ेगा, मगर ख्वाहिशात पूरी हो जाएंगी। शरीक हयात अगर नाराज है, उससे आपका ताल्लुक बेहतर हो जाएगा, सुलह सफाई हो जाएगी। शादीशुदा लोगों का जो जो लोग परेशान हैं, शरीक हयात से नाला हैं, शरीक हयात से सुलह करने के लिए आपको अखराजात करने पड़ेंगे। जो नाराजगी थी वो खत्म हो जाएगी। अगर आप कोई सवारी लेना चाहते हैं या आप कोई घर शिफ्ट करना चाहते हैं, उसमें अभी मुश्किलात का सामना नजर आता है। ध्यान से रहें, सवारी सोच समझ के रहें, वरना घाटा पड़ सकता है। अब आते हैं हम विर्गो की तरफ। बुर्ज संबला और अतारद इसका जो है वो सैयारा है। 17 जनवरी से लेके 24 जनवरी तक अपनी जात पर खास तौर पर ध्यान दें। आप अपनी जात की तरफ देख नहीं रहे, आपका वकार बहुत कम हो रहा है। दुश्मन जो है ना, वो मुखालफीन जो है ना, वो आपको नुकसान पहुंचाने के लिए बिल्कुल तैयार बैठे हैं, बॉर्डर लाइन पर हैं, बिल्कुल बॉर्डर लाइन पर। गाफिल मत होइए। इंशाल्लाह अगर आपने आंखें खुली रखी तो आपको इंशाल्लाह ताला जो है ना इज्जत भी मिलेगी, वरना इज्जत खराब होने की भरपूर कोशिश करेंगे आपकी। कारोबारी अफराद के लिए ये वक्त फायदेमंद साबित है। बीवी के साथ ऊंचे नीचे मामला हो सकते हैं, अगर वो कुछ कहे तो आप चुप कर जाएं, इसी में आपकी भलाई है। अगर कोई मुकदमा है या कोई केस है, उससे आपको परेशानी का बायस उठानी पड़ेगी, घबराना नहीं, ये वक्ती तौर की परेशानी है। अगर आपने कहीं जाना है अंदरूनी मुल्क, एक शहर से दूसरे शहर, तो आपके लिए ये बड़ा अच्छा वक्त है, आप सफर कर सकते हैं। यारों दोस्तों के साथ मेल जोल अच्छे रखें, वक्त अच्छा गुजरेगा। सही दोस्त साहब आपको मुश्किल वक्त में बहुत ज्यादा सपोर्ट करेंगे और हिम्मत बढ़ेगी। पुराने दोस्तों से ताल्लुकात रखें। इसी के साथ साथ हम आते हैं लिब्रा की तरफ। बुर्ज मिजान मंसूबी सैयारा जो है इसका जोरा है।
ان کے لیے 17 تا 24 جنوری ان کے ارد گرد جو لوگ ہیں یہ خفیہ دشمنی کے لیے تاک لگائے بیٹھے ہیں. ان سے بچیے، آنکھیں کھولیے، دوست اور دشمن کو پہچانیے. بیرون ملک سفر کے حوالے سے آپ کو مسائل کا حل کرنا پڑے گا. مشکلات پیش آئیں گی، سستی رہے گی، پریشانی جو ہے نا وہ چھوٹی سی پریشانی بڑی ہو جائے گی. آپ کے جو ننیان والے ہیں وہ آپ کو سپورٹ کریں گے. کوئی ان سے رکا ہوا کام ہونے کی بہت زیادہ توقع ہے، پورا ہوتا نظر آتا ہے. اسی کے ساتھ ساتھ والدین آپ کو سپورٹ کریں گے. ان کو سنیں وہ کیا کہتے ہیں. گھریلو ماحول خوشگوار گزرے گا اگر آپ تھوڑا سا صبر کریں گے تو، عقل سے کام لیں گے. بیگم کے ساتھ جو ناراضگی تھی وہ اس کے ساتھ اچھا وقت گزرتے ہوئے نظر آتا ہے. بچوں کے ساتھ، بیگم کے ساتھ چھوٹا سا سیر کا، تفریح کا پروگرام بن سکتا ہے. جو لوگ نوکری کی تلاش میں ہیں ان کی خواہشات ابھی پوری نہیں ہو سکتی. سلسلہ جاری رکھیں، خواہش آپ کے چند قدم دور ہے. سوچے نا، بلڈ پریشر آپ کا ہائی ہو رہا ہے، اس کی طرف دھیان دیں. جو لوگ شراکت سے کاروبار کر رہے ہیں ان کو مالی فائدہ ہوتے نظر آ رہا ہے. اسی کے ساتھ ہم آگے چلتے ہیں. اسکارپیو، برج عقرب، اور جو ان کا سیارہ ہے وہ مریخ ہے. ہم 17 جنوری سے لے کے 24 جنوری کے درمیان یہ ہفتہ ان کا کیسا گزرے گا. کاروباری حضرات، فیکٹری والے حضرات، ان کو پریشانی رہے گی اور یہ پورا ویک پریشانی نظر آتی ہے. ہو سکتا ہے کہ انہیں کاروباری نقصان ہو. اپنے کام کی طرف دھیان دیں ورنہ بہت بڑا نقصان ہوگا. اگر آپ سوچ رہے ہیں کہ میں کسی سے قرضہ لے کے اپنے کام کو بڑھا دوں تو آپ کو نقصان ہوتا نظر آتا ہے. ایسا ہرگز نہ کریے ورنہ ہوگا نقصان. آپ سوچ رہے ہیں کہ میں کوئی بانڈ لے لوں، انعامی اسکیموں میں پیسہ لگا دوں، نتھنگ، ورنہ نقصان ہوگا. آپ فضول دوستوں کے ساتھ بہت وقت ضائع کر رہے ہیں. ان سے ملنا جلنا کم کریں ورنہ پریشانی کا باعث بن سکتا ہے. آپ اپنے بچوں سے لیں، سپورٹ لیں، وہ آپ کو مختلف طریقے سے مدد بھی دیں گے انشاءاللہ. اسی سے آپ کی پریشانی کم ہوگی. اگر آپ ایسا عمل کریں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ کے عنقریب خواہشات پوری ہوتی نظر آتی ہیں.